बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ प्रोडक्शन यूएसए और शिकागो डाउनटाउन से मैं हूं जब्बार में। आज हमारा मौजू समंदर पार पाकिस्तानियों के एहसासात में मीडिया के उन सहूलतकारों के हवाले से है जो किसी भी तरह से मुल्क को लूटने वालों की मदद करते हैं और जिन लोगों ने रियासत पाकिस्तान को इतना कमज़ोर कर दिया है कि मुल्क एक खिलौना बन चुका है। लोग अपने बच्चों के साथ इज्तिमाई खुदकुशियाँ कर रहे हैं और ये सहाफ़त के नाम पर ज़मीर फरोशी करते हुए इस लूट मार में इतने ही जिम्मेदार हैं जितने कि वो डाकू और लुटेरे जो मुल्क की दौलत लूट कर बाहर ले जा चुके हैं। आज हमारे निशाने पर सलीम साफ़ी है जो एक ऐसा नाकाम शख्स था जिससे एक परचून की दुकान नहीं चल सकी थी। इसका एतराफ़ इसने अपने ही प्रोग्राम जिरगा में मलिक रियाज के हाथों जिल्लत उठाते हुए किया था। इस प्रोग्राम में मज़ेदार बात यह थी कि मलिक रियाज ने इससे कोई ख़ास बात नहीं की थी। जब ये बहुत ज़्यादा लेक्चर उसे देने लगा तो उसने कहा कि तुमने कभी कोई बिज़नेस नहीं किया और चले हो तुम हमें लेक्चर देने के लिए। अगर ये साफ़ी होता तो इसे अपने सवाल पर कायम रहते हुए कहना यह था कि ज़रूरी नहीं है कि मैं किसी बादशाह का इंटरव्यू कर रहा हूँ तो मैं भी बादशाह हूँ, मगर इसकी हिम्मत जवाब दे गई और ये बुरी तरह लड़खड़ाया गया और पहले ही पंच में नॉकआउट हो गया और इसने मायूस होते हुए अपनी नाकामी का रोना रो दिया। इसकी जगह हारून रशीद, इमरान रियाज, शहीद अरशद शरीफ, डॉक्टर शाहिद मसूद या इन जैसा कोई भी साफ़ी होता तो मलिक रियाज को तारे दिखा देता। अगरचे इस इंटरव्यू में मलिक ने सारी सीधी बातें की हैं और इसने कतई को झूठ नहीं बोला और ये बात बिल्कुल ऐसी ही है कि जब किसी शख्स को संसार किया जाने लगा तो खलीफा वक्त ने हुक्म दिया कि पहला पत्थर वो मारेगा जिसने कभी कोई गुनाह नहीं किया हो। इस प्रोग्राम में मलिक रियाज ने इसको इसकी औकात बताई थी और किसी ताकतवर बुलडॉग कुत्ते की तरह, जैसे कि उसके हाथ में कोई बीमार बिल्ली आ गई हो और उसने इसके जिस्म को भंबोड़ के रख दिया हो, क्योंकि ज़मीर तो इसका झंझोड़ा नहीं जा सकता। इस बेवकूफ़ शख्स को मालूम था कि ये अपने ज़मीर को, जो कि थोड़ा बहुत था भी इसके पास कभी, तो वो इदारे के पास गिरवी रख चुका है और इसका चैनल मलिक रियाज जैसे करप्ट अफराद के टुकड़ों पर पलता और चलता है। वो तमाम जर्नलिस्ट जो अपनी औकात से ज़्यादा दौलतमंद हैं और ये दौलत और जायदाद इनकी पिछले 10 सालों में बनी है, तो ये सारे ज़मीर फरोश हैं सिवाय इनके जो इसकी वजाहत आवाम में आकर कर सकें और इन पर भी कोई चैनल ऐसा कोई प्रोग्राम कर सके। मसलन मुबशिर लुकमान ये बताए कि 10 साल पहले पठान के होटल पर चाय पीते पीते ये 2 जहाज़ कैसे ख़रीद सका है। खैर इसे छोड़ें, इसकी तो शक्ल ही जीते जी उस जानवर की मानंद हो चुकी है जो हम पर हराम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है कि समंदर पार पाकिस्तानियों की अक्सरियत यहाँ किसी वज़ीर सफ़ीर से कम हैसियत की नहीं है। हमारे बच्चे अच्छे स्कूलों और यूनिवर्सिटियों से पढ़ चुके हैं। हमें दुनिया की हर आसाइश मैसर है और हम सब उस जगह हैं जहां इसके लिए डाकू लुटेरे आने के ख्वाब देखते हैं। हम सबको चाहिए कि खरी बात करें, चूँकि हमें अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ पाकिस्तान में नाइंसाफ़ियाँ दुखी करती हैं। जब हम सलीम साफ़ी को कमीना सहाफ़ी कहते हैं तो इसकी वजह पाकिस्तान में वो हमारी बेटी है जो इतनी मजबूर हो गई कि बिजली का बिल अदा करना उसके लिए मुश्किल हो गया और अपने मासूम बच्चों के साथ मौत की आगोश में चली गई। और ऐसी ही बेतहाशा आपको किस्से और मुसीबतें नज़र आएंगी कि लोग उससे निमट रहे हैं। पूरे पाकिस्तान के हलाल रोज़ी कमाने वाले बेइंतहा मुश्किलात का शिकार हैं, जिन्हें हम समंदर पार पाकिस्तानी जानते हैं। फ़र्क सिर्फ यह है कि हम में से कोई कराची के हालात जानता है, कोई लाहौर के हालात जानता है, कोई कोयटा के हालात जानता है, कोई मुल्तान, रावलपिंडी, पेशावर और दीगर शहरों के, मगर मजमूई तौर पर पूरे पाकिस्तान के सफ़ेद पोश और अच्छे सच्चे अफराद सख्त परेशान हैं और हमें इसके बावजूद कोई आदाब गुफ्तगू सिखाए, जबकि हम अहले ज़बान हैं और हमें दोनों ज़बानें बोलने पर उबूर हासिल है। खुशामदी हजरात से सिर्फ इतना ही मैं कहूँगा कि ज़रा दूर ही रहें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ मेवात से है और हमें दूसरी ज़बान बहुत अच्छी आती है। सलीम साफ़ी अगर किसी चैनल पर प्रोग्राम करके अपना ज़मीर न बेचे तो वो क्या कर सकता है, जबकि परचून की दुकान वो चला नहीं सका। ये अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है। इस जैसे ज़मीर फरोश सहाफ़ियों की भरमार है जो मीडिया हाउसेस की खैरात पर पल रहे हैं। यह मसला ये नहीं है कि ये ज़मीर बेच रहे हैं, बल्कि मामला ये है कि ये तमाम सहूलतकारी करने वालों की एक फ़ौज है जो कौम का दर्द रखने वालों की राह में मज़ाहिम है और इस वजह से पाकिस्तान में गरीब आवाम से मुंह का निवाला छिन चुका है। ये सब दरअसल पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं और जब भी कभी कोई भला शख्स इनके प्रोग्राम में इनका शिकार बनता है तो ये उसको इस मौजू पर बात ही नहीं करने देते, क्योंकि ये अपने साथ पहले से करप्ट लोगों को साजबाज करके प्लानिंग के साथ प्रोग्राम करते हैं।
ورنہ جو باتیں یہ کرتے ہیں ان سے زیادہ کامیابی سے پرانے زمانے کا نائی کرتا تھا. اور یہ تمام پروگرام ایک مشین کی مانند ہیں جو کسی بیرونی کمپنی نے دیے ہیں, جہاں یہ سرکاری مہمان بننے کے لیے اپنا سب کچھ بیچ سکتے ہیں. ان 4-5 مشہور چینلوں پر کام کرنے والے کیسے سچ بول سکتے ہیں جبکہ ان کے مالکان کسی ملک میں غلامی کی لائن میں حسین حقانی جیسے مانیٹر کے ساتھ کھڑے ہوں. ناظرین, جب 18 ضمیر فروش صحافیوں پر ہم یہ مختصر ان کے اوصاف بیان کرنے کا سلسلہ کر چکیں گے, تو پھر ہم اچھے صحافیوں کے پروگراموں پر بات کریں گے جو کسی معاشرے کے سدھار کا ذریعہ ہوتے ہیں, اور ہم سمندر پار پاکستانی ان کے ہی پروگراموں سے آگاہی حاصل کرتے ہیں, اور وہاں بھی یہ حق محفوظ رکھتے ہیں کہ اختلاف پر ہم آزاد ہوں. جن کی زندگی کا حصول دولت نہیں بلکہ اطمینان قلب ہوتا ہے, اور وہ نہ کسی کی حسب و نسب سے ڈرتے ہیں, اور انہیں اللہ نے بنایا ہی اس لیے ہوتا ہے کہ وہ فرعون کے سامنے موسیٰ علیہ السلام بن جائیں, وہ پرنٹ میڈیا کے ہوں یا الیکٹرانک کے, مگر وہ پہلے صحافی ہوتے ہیں پھر کسی بھی پلیٹ فارم پر نظر آتے ہیں. بدقسمتی سے انہیں انگلیوں پر گنا جا سکتا ہے. جرگہ ایک ایسا لفظ ہے جس سے مغربی ممالک میں رہ کر جہالت ٹپکتی نظر آتی ہے, اور ہمارے ذہین بچے جو یہاں تناور درخت بن چکے ہیں ماشاءاللہ, وہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ آج بھی جرگہ جیسا لفظ ہمارے پاس ڈکشنری میں موجود ہی کیوں ہے. اس پروگرام میں یہ کبھی مذہبی قصے سناتا نظر آتا ہے اور کبھی قرآنی آیت کا سہارا لے کر ان کی غلط ترجمانی کرتا اور غلط وقت پر انہیں پیش کرتا ہے, اور سادہ لو مسلمانوں کو بے وقوف بناتا ہے. ناظرین, کوئی بھی صحافی کسی بھی پروگرام میں اگر آج پاکستان کے موجودہ مسائل پر گفتگو نہیں کرتا, اور جو لوگ پچھلے 30 سالوں سے ان کا تدارک نہ کر سکے ہوں, انہیں اپنے پروگراموں میں بلا کر عزت بخشتا ہو, اور ان کے سامنے بھلے لوگوں کو بولنے نہیں دیتا ہو, اور اپنے اندر ہمت نہیں رکھتا ہو کہ سوال کے جواب میں ادھر ادھر کی بات کرنے والوں کے ساتھ یہ انہیں روک سکے, چونکہ یہ ساز باز کر کے رائے عامہ کو بگاڑتا ہے. انہیں سرے بازار ذلیل کریں, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کو اچھا کہتا ہو یا برا کہتا ہو, اس کی فکر نہ کریں. آج وقت کی ضرورت ہے کہ پاکستان کے مسائل پر بات کر کے انہیں حل کیا جائے, اور اس کا واحد حل آپ کا رویہ ہو سکتا ہے, ورنہ ظالم کے ساتھ ظلم سہنے والا بھی اتنا ہی حصے دار ہوتا ہے جتنا کہ ظالم. جن لوگوں نے آج سے 20-30 سال پہلے ان سیاسی جماعتوں کو پسند کیا تھا, اس میں ان کا کوئی قصور نہیں تھا. اس وقت یہ جماعتیں عوام کو لوٹنے کی تیاریاں کر رہی تھیں اور اپنا اعتماد بنا رہی تھیں, اور اب یہ مکمل اپنی فیکٹری میں عوام کو پیسنے کی مشینیں لگا چکی ہیں. ان کے ننھے لفنگے مشینوں کے پرزے ہیں جو بے حس ہیں کہ جنہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کسی کا گلا کٹے یا ہاتھ, کوئی معصوم ہو یا بزرگ, کسی کا گھر برباد ہو یا پورا وطن بکے. مگر آج پاکستان کی کوئی جماعت جمہوری جماعت نہیں ہے سوائے جماعت اسلامی کے, یا اگر پاکستان پیپلز پارٹی موروثیت چھوڑ کر اپنے اندر جمہوری نظام لے آئے, جبکہ آج پاکستان کی مقبول ترین جماعت بھی فرد واحد کی جماعت ہے. اس کا قطعی یہ مقصد نہیں ہے کہ یہ ملک کو سدھار سکتے ہیں یا آپ انہیں ووٹ دیں, مگر ہم امریکہ میں پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں. اس کی کارکردگی دیکھ کر آج امریکہ میں پرانے صدور ملک پر راج نہیں کرتے, اور وہ اپنا زیادہ سے زیادہ 8 سال کا عرصہ گزار کر گھر چلے جاتے ہیں. اس کا فیصلہ آپ کو کرنا ہے, اور اس راستے میں رکاوٹ پیدا کرنے والے یا مناتے اور خوش آمدید صحافیوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے آپ کو. آج کل آپ سنتے ہوں گے کہ بکاؤ صحافی اپنے اپنے پروگراموں میں رائے عامہ بگاڑتے ہوئے یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ احتساب کو چھوڑیں اور آگے بڑھیں. یہ چاہتے ہیں کہ چور اور ڈاکو کو چور نہ کہیں, اور اب یہ روایت ختم کریں. یہ شطرنج کی ایک ایسی چال ہے کہ جس سے عوام اور عمران دونوں کو مات ہوتی ہے. اس چال کو چلنے کے لیے یہ بہت گھما پھرا کر بات کرتے ہیں, اور تان وہیں ٹوٹتی ہے کہ اے نارو. ان کے پروگراموں میں مہمانوں کو دیکھ کر آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ کیا کہنا چاہیں گے. مثلا شاہد خاقان عباسی یا PMLN کے آزمائے ہوئے چہرے آپ کو نظر آئیں گے, یا پیپلز پارٹی سے اگر دیکھیں تو قمر زمان کائرہ یا وغیرہ وغیرہ. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جبار میو کو شکاگو سے اجازت دیجیے. یار باقی صحبت زندہ, پاکستان و امریکہ زندہ باد.